जो चांद पे गए हुए हैं ना अभी, ग्लोवर उनका पायलट है, उसने एक ऐसी बात बोल दी वो ऊपर से कि दुनिया हैरान रह गई। क्या देखा उसने जिससे वो मजबूर हो गया ये कहने में। मेरे साथ रहेगा, मैं आपको वीडियो में बताता हूं। और फिर ये जो इतना बड़ा मिशन है आर्टेमिस 2, जिसके ऊपर 4 से 5 अरब डॉलर रुपए लगा है, उसमें ये रॉकेट, ये इक्विपमेंट, ये चीजें, ये इतनी इंपॉर्टेंट नहीं समझी जा रही, बल्कि वो एक खास चीज है जिसके बारे में कहा जा रहा है कि वो याद रहेगी, वो सबसे इंपॉर्टेंट है। और वो क्या है मैं भी बताता हूं आपको। और फिर आपको पता होगा, पिछली वीडियो में हमने शेयर भी किया था कि जब चांद के पीछे जाएंगे तो 40 मिनट का एक ब्लैकआउट आएगा, जिससे इनका सारा ताल्लुक जमीन से कट जाएगा। नासा और इतने बड़े बड़े रेडियो सिग्नल्स, इतनी बड़ी बड़ी दूरबीनें, फिर भी राब्ता कट जाएगा। जबकि 22 करोड़ किलोमीटर दूर जो मरीख है, वहां पे परसेवेरेंस नाम का एक रोबोट है, वो तो तस्वीरें भेज रहा है। 22 करोड़ किलोमीटर से राब्ता नहीं कट रहा, ये 7 से राब्ता कट जाएगा। इसकी वजह क्या है, ये वजह भी मैं आपको बताता हूं। और फिर ये जो खलाबाज होते हैं ना, एस्ट्रोनॉट, ये जो स्पेसशिप में बैठ के खला में चले जाते हैं, इनके दिमाग में खास चीज होती है जो आम इंसानों के दिमाग में नहीं होती। वो क्या होती है, मेरे साथ रहिए, ये सब कुछ और बहुत कुछ आपको इस वीडियो में मिलने वाला है। सबसे पहले जो 4 रुकनी एस्ट्रोनॉट्स इस वक्त खला में मौजूद हैं, इनमें जो विक्टर ग्लोवर है, जो इनका पायलट है, उसने एक जुमला कहा, गौर से सुनिएगा। कहने लगा कि देखिए, मैंने पहले से तैयारी तो नहीं की हुई, लेकिन मैं इतना जानता हूं कि इस वक्त हम ओरियन कैप्सूल में और आर्टेमिस 2 के इस मिशन में खला के अंदर मौजूद हैं, और दुनिया से लोग हमें बहुत ज़्यादा इश्तियाक से, बड़ी क्यूरोसिटी से और बहुत ज़्यादा गौर से देख रहे हैं। लाइव स्ट्रीमिंग भी चल रही है, और आप ये समझ रहे हैं कि हम खला में एक स्पेस शटल में मौजूद हैं, और उस शटल के अंदर हम जिंदगी गुजार रहे हैं, और एक ख़ास वक्त पूरा करने के बाद दोबारा ज़मीन पे आ जाएंगे। आप हमें देख रहे हैं और खुश हो रहे हैं, हम आपको तस्वीरें भेज रहे हैं, दीगर चीज़ें भेज रहे हैं, और हम आपको देख रहे हैं। हम उस स्पेस शटल से आपको देख रहे हैं ज़मीन पर। हमारे लिए आप भी ये स्पेस शटल में है, यानी वो कह रहा है कि ये ज़मीन भी एक स्पेस शटल की तरह है जो कि खला में घूम रही है। फिर वो कहने लगा कि जिस तरह हमारी ये जो शटल है, ओरियन कैप्सूल जो है, इसके अंदर बटन्स हैं, स्विच है, लिवर है, और मुख्तलिफ किस्म की मशीनें हैं, और बड़ी ही ज़बरदस्त सोफिस्टिकेटेड और मॉडर्न मशीनें हैं। क्या ये तवक्को की जा सकती है कि बगैर किसी बनाने वाले के ये जहाज़ खुद बन गया? नहीं की जा सकती। बड़ी मेहनत से एक अरसा लगा के, इतना पैसा लगा के ये कैप्सूल, ये शटल, ये स्पेसशिप बनी है। इसी तरीके से आप जो स्पेसशिप पर, यानी इस प्लैनेट अर्थ पर, ज़मीन पर हैं, यहां जो इतना कुछ है, इतना कुछ है, पहाड़ है, फल हैं, फूल हैं, इंसान हैं, जानवर हैं, ये बगैर किसी बनाए के कैसे बन सकती है? इसका कोई खालिक है, कोई बनाने वाला है। बात तो बड़ी पते की है, कोई तो है जो निज़ाम हस्ती चला रहा है। और नोट कीजिए, आप किसी फार्मेसी की दुकान में गए कभी? फार्मेसी की दुकान में आप जाएं, वहाँ पर दवाई पड़ी होती है, सिप्रोफ्लॉक्सासिन है, ये लीवोफ्लॉक्सासिन है, ये एनसेड्स हैं, ये पेन किलर्स हैं, ये एंटी इन्फ्लेमेटरी है, ये एंटी पायरेटिक है, और जनाब ये विटामिन्स के कैप्सूल हैं। अब वो इतनी ढेर सारी डिब्बियों में शिफा मौजूद है, जो अल्लाह के हुक्म से होनी है, लेकिन वो एक ज़रिया है शिफा का, वो वहाँ मौजूद है। तो अब आप सोचें, कोई कहने वाला कहता है कि जनाब ये दुनिया पूरी, ये भी एक फार्मेसी की तरह है, इसमें भी हर चीज़ में आप देखें शिफा मौजूद है, कि किसी दरख्त की छाल में है, किसी दरख्त की जड़ में है, किसी जानवर के जिस्म में है, किसी वेजिटेबल में है। तो उस फार्मेसी के अंदर हर डिब्बी में जो दवाई है, उस दवाई को किसने बनाया? तो इसी तरह इस दुनिया के अंदर जहाँ जहाँ ये शिफा है, जहाँ जहाँ ये दवाई है, ये किसने बनाई? तो कोई तो है जो निज़ाम हस्ती चला रहा है। और नंबर 2 पे वो 40 मिनट का वक्फा, जिसे प्रोफाउंड सॉलिट्यूड कहा जा रहा है, गहरी शदीद खामोशी का जो वक्त एक आया था, और उसमें इनका राब्ता ज़मीन से मुकम्मल तौर पे कट गया था, कोई राब्ता नहीं था। वो कहते हैं कि इस वक्त में हमने थोड़ा सा देखा, ऑब्जर्व किया, अपनी ज़ात को देखा। हम इस वक्त एक जहाज़ पर हैं और वो ज़मीन से इतनी दूर है। ये वो वक्त था व्हेन दे हैव लॉस्ट कंप्लीटली द साइट ऑफ अर्थ, जब ज़मीन उनके सामने से बिल्कुल गुम गई, सामने सिर्फ चांद था। और फिर जब दोबारा राब्ता हुआ तो क्या कहा? इट वॉज सो ग्रेट टू हियर फ्रॉम यू अर्थ अगेन, हमें बड़ी खुशी हो रही है कि हम दोबारा ज़मीन से आवाज़ सुन रहे हैं। और फिर उन्होंने मैपल बिस्किट्स खाए, यानी मीठे बिस्किट जो जर्मी लेकर आया था, और इंतज़ार किया कि ये टाइम कैसे गुजरेगा, कितनी मुश्किल से गुजरेगा। अब एक बंदा सोचे कि नासा इतना बड़ा, उसकी सैटेलाइट्स, उसके रेडियो सिग्नल्स, उसका इतना सारा कुछ है, और अभी ये 4 लाख किलोमीटर दूर गए हैं और इनका राब्ता कट गया था। तो यहाँ तो राब्ता कट सकता है, लेकिन अल्लाह से राब्ता कभी नहीं कट सकता। आप जितनी मर्जी समुंदर के नीचे चले जाएं,
ہواؤں میں اوپر چلے جائیں، کائنات کے جس کونے میں چلے جائیں، اللہ کی رحمت وہاں موجود ہے۔ وہ رب العزت ہے، ستار ہے، وہ رحمان ہے، اس کی رحمت ہر چیز کو سایہ فگن کیے ہوئے ہے، وہ رب العالمین ہے۔ بہرحال یہاں پہ ایک کوشچن بنتا ہے، وہ کوشچن یہ ہے کہ پرسیورنس روور وہ اس وقت مریخ پر موجود ہے، جس کا فاصلہ 22 کروڑ 25 کروڑ کلومیٹر تک بنتا ہے اوسطاً، ویسے قریب بھی ہو جاتا ہے، دور بھی ہو جاتا ہے۔ وہاں سے اس کی ڈائریکٹ تصویریں آتی ہیں، ابھی بھی کمیونیکیشن جاری ہے اس کے ساتھ۔ تو یہ چاند کے قریب جا کے، جو کہ سفر بھی اتنا زیادہ نہیں ہے، رابطہ کیوں کٹا؟ اس کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ تو جناب آپ اور آپ کا دوست ایک میدان میں کھڑے ہیں، بیچ میں کوئی رکاوٹ نہیں ہے، آپ دوست کو دیکھ بھی سکتے ہیں، سن بھی سکتے ہیں، لیکن اگر بیچ میں کنکریٹ کی موٹی دیوار آ جائے، ہے تو بچہ سامنے ہی آپ کا دوست سامنے ہی ہے، لیکن آپ اس کو سن بھی نہیں سکتے، دیکھ بھی نہیں سکتے۔ تو یہاں ڈسٹنس نہیں، obstruction میٹر کرتی ہے کہ مریخ اور زمین کا فاصلہ بالکل سٹریٹ ہے، کوئی بھی رکاوٹ نہیں ہے۔ جبکہ اس وقت اوریان کیپسول جب چاند کے پیچھے چلا گیا تھا تو چاند کی صورت میں ایک رکاوٹ آ گئی تھی۔ اس کا میں آپ کو سمجھاتا ہوں کہ اوریان کیپسول جو تھا وہ چاند کے پیچھے آ گیا تھا، یہاں پہ یہ اوریان کیپسول ہے اور یہ چاند ہے اور یہ ہماری زمین ہے۔ تو یہاں پر سگنل جائیں گے تو یہ obstruction آ گئی اور یہاں سے پھر سگنلز بلاک ہو گئے۔ ناسا's آرٹمس 2 کا یہ مشن در حقیقت اوریان کیپسول جو ہے اس جہاز کی ایفیشنسی کو، اس کی فنکشننگ کو اور پروسیس کو ٹیسٹ کرنا تھا کہ یہ سارا اکوپمنٹ، یہ راکٹ، یہ سارا سفر یہ ٹھیک طرح سے ہو جائے، کیا جہاز اس قابل ہے کہ یہ جا سکتا ہے۔ دیٹ واز ایکچولی اے ٹیسٹ اینڈ ٹرائل اینڈ دیر واز نو سیمولیشن انوالوڈ، کیونکہ جب ہونا تھا تبھی پتہ چلنا تھا۔ بیسکلی وہ اکوپمنٹ اور وہ جہاز وہ بھی ضروری ہے، لیکن اصل ضروری وہ 4 ایسٹروناٹ، وہ 4 لوگ ہیں جو اس اوریان کیپسول میں بیٹھ کر اس وقت زمین کی طرف آ رہے ہیں۔ جی ہاں، میں نے جب یہ ویڈیو ریکارڈ کروائی ہے اس وقت سپلیش ڈاؤن نہیں ہوا، کچھ ہی دیر میں یہ جہاز زمین کی طرف آنا شروع کر دے گا، اور ابھی تک ناسا ویب سائٹ کے مطابق جو کچھ پلان کیا گیا تھا اس سے بہتر انداز سے سب کچھ ہو رہا ہے۔ اوریان کیپسول بھی ٹیسٹ ہو چکا ہے، اندر مشینیں بھی سب کچھ ٹھیک چل رہی ہیں۔ تو جناب سب سے اہم ترین تو وہ 4 بندے ہیں جو اس کیپسول میں بیٹھے ہوئے ہیں، ان کے ایکشن، ایجنسی، امید، ان کی گفتگو، یہ سارا کچھ دیکھا جا رہا تھا کہ اس ماحول میں اور اس اسپیس کرافٹ میں کیا انسان صحیح سے ایڈجسٹ ہو سکتا ہے۔ 2 دفعہ پہلے اس کی لانچ کینسل ہوئی ہے، اور ابھی کہا جا رہا ہے کہ if you want to continue the preparation, if you want to continue the project, stop treating rocket as a work of art۔ یعنی اگر تو اس چیز کو چلاتے رہنا نا تو پھر بہت زیادہ نفاست کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ اس کو ریگولر بزنس بنائیں۔ طے ہو گیا کہ ٹھیک تھا، بنائیں راکٹ، اڑائیں راکٹ۔ اچھا، اس مشن میں فائدہ کیا ہوا؟ ان دس فلائی بائی کا مطلب ہوتا ہے کہ آپ کہیں سے گزرے ہیں تو آپ اترے نہیں بلکہ گزر گئے وہاں سے، جس طرح یہ لوگ چاند پہ اترے نہیں گزر گئے۔ تو اس فلائی بائی میں انہوں نے 35 جیولوجیکل فیچرز دیکھے ہیں، ایسی چیزیں دیکھی ہیں جس میں راکس، ماؤنٹین، سرفیس ایریا، پہاڑ، چٹانیں اور ایسا زمین کے ایسے چیزیں دیکھی ہیں جو کہ بالکل نہیں تھی انسان کے لیے، اور ان کے اندر مختلف کلرز تھے جس سے پتہ چلتا تھا کہ یہ منرلز ہیں کوئی خاص کوالٹی کے۔ اور نمبر 2 پہ سولر ایکلپس، سورج گرہن دیکھا انہوں نے، جو کہ پائلٹ گلوور نے کہا کہ اٹ سیمز ٹو بی ان ریئل، کہ یہ تو حقیقت ہمیں لگ ہی نہیں رہی تھی۔ اور سب سے اہم ترین وہ اورینٹل بیسن ہے۔ بیسن کہتے ہیں ایسی جگہ کو جو سائڈ سے اوپر ہو، بیچ سے نیچے ہو، جس میں پانی کھڑا ہو جاتا ہے۔ یہ کریٹر ہے، بہت بڑا گڑھا ہے، 600 میل بڑا، جو چاند کے اوپر موجود ہے، اور یہ کسی میٹرائڈ کے کلیش کی وجہ سے شاید پڑا ہے۔ اورینٹل بیسن کو بھی انہوں نے دیکھا ہے۔ اور سب سے زیادہ یادگار چیز وہ در حقیقت ان 4 لوگوں کی گفتگو، احساسات اور جذبات ہیں جو کہ یاد رہیں گے۔ یاد رکھیے گا، یہ جو چیزیں ہوتی ہیں نا، احساسات، جذبات، یہی تو ہمیں انسان بناتے ہیں اور مشین سے انسان کو جدا کرتے ہیں۔ اور اے آئی کے دور میں ہمارا سب سے امپورٹنٹ ٹول ہے یہ ایموشنل انٹیلیجنس۔ فار سائڈ آف دا مون، وہ پرلی طرف چاند کے جب انہوں نے ریکارڈ توڑا، کیونکہ اس سے پہلے انسان فار سائڈ آف دا مون میں انسان وہ نہیں گیا تھا۔ ہاں، تصویریں سیٹلائٹ وغیرہ سے دیکھی تھی، لیکن پہلی بار انسان نے اپنی آنکھ سے فار سائڈ آف دا مون کو دیکھا۔ اور جب ریکارڈ ٹوٹا فردرسٹ ہیومن ٹریول کا، سب سے پہلے اپولو 13 گیا تھا جو کہ 4,171,000 کلومیٹر دور چلا گیا تھا۔ آرٹمس 1 وہ 4,30,000 کلومیٹر دور گیا تھا، لیکن اس میں انسان نہیں تھا۔ اور یہ آرٹمس 2، یہ اوریان کیپسول انسان کے ساتھ 4,06,171 کلومیٹر دور گیا، جو کہ ایک نیا ورلڈ ریکارڈ تھا۔ 6 اپریل 2026 کو جب انسان نے یہ نیا ریکارڈ بنایا، انہوں نے دیکھا چاند پر گلسک کریٹر، ایک گڑھا ہے، اس کا نام رکھا ہوا ہے، اس کے ساتھ ایک اور گڑھا ان کو نظر آیا۔ تو ریڈ وائزمین جو کہ اس کا کمانڈر ہے، اس کا طے ہوا کہ اس کی بیوی کچھ ہی عرصہ پہلے وہ مر گئی تھی،
انہوں نے کہا کہ یہ جو کریٹر ہے یہ اس بیوی کے نام پہ اس کا نام کیرل رکھ دیا جائے۔ وہ 45 سیکنڈ کی خاموشی رہی، وہ لوگ روئے اور پھر اس گڑھے کا نام اس سے منسوب کر دیا گیا۔ ایک ایموشنل سین یہ بھی بنا کہ 6 اپریل کو جب یہ ریکارڈ ٹوٹا، یہ سارے ایسٹروناٹ صبح ایک ایسی آواز سے اٹھے جو کہ ایک مرے ہوئے آدمی کی تھی اور نام لے کر ان کو پکار رہی تھی۔ یہ کیا ہوا کہ جب ریکارڈ نیا بنا تو جم لوول، یہ وہ آدمی تھا جو 2 دفعہ خلا کی طرف گیا ہے لیکن چاند پر اتر نہیں سکا۔ 1970 میں اس کا جو آکسیجن ٹینک تھا وہ پھٹ گیا اور یہ بڑی مشکل سے سلنگ شاٹ لے کے واپس زمین کی طرف آ رہا تھا، اور اس کوشش میں اس نے دنیا سے سب سے دور انسان کا ریکارڈ بنا ڈالا تھا۔ اور اب اس کو پتہ چل رہا تھا کہ آرٹیمس 2 مین مشن ہوگا اور یہ انسانوں کو لے کے خلا کی طرف جائے گا، لیکن اسے اندازہ تھا 97 ایئرز کا ہو چکا تھا، یہ 97 سال کا، اسے اندازہ تھا کہ یہ منظر دیکھنے کے لیے میں زندہ نہیں ہوں گا۔ تو 2025 میں اس نے ایک آواز ریکارڈ کروائی اور اس آواز میں ان چاروں کے جو پہلے نیم تھے وہ لیے: ریڈ، وکٹر، جرمی، کرسٹین، ڈونٹ فارگیٹ ٹو انجوائے دا ویو۔ یعنی اس کی مرے ہوئے کی آواز ریکارڈ ہو کر اوریان کیپسول میں موجود تھی۔ جیسے ہی ریکارڈ ٹوٹا تو یا اوریان کیپسول کے اندر سے یا ہیوسٹن سے یعنی زمین سے وہ آواز چلا دی گئی کہ اٹھو اور دیکھو باہر ویو کتنا پیارا ہے، جو ریکارڈ میں نے بنایا تھا تم وہ ریکارڈ توڑ چکے ہو اور ابھی انسان نے اور بہت سا فاصلہ ڈیپ سپیس میں طے کرنا ہے۔ اس طرح کی جذباتی باتیں یہ صرف انسان ہونے کا تقاضا نہیں بلکہ یہ اس مشن کو یادگار بنانے کے لیے انتہائی زیادہ ضروری بھی ہوتی ہیں۔ ایسے اسپیس پروگرامز میں اوریجنل انسکرپٹڈ ایموشنز، یعنی پہلے سے تیار نہ ہو، بس اس وقت جو ذہن میں آیا آپ کہہ دیں، پھر وہ یادداشت کا حصہ بن جاتی ہے، میموری ایکسپیرینسز بن جاتے ہیں اور وہ یاد رہتے ہیں۔ جیسے اپولو مشن تھا جس کے اندر انسان چاند پہ اترا، نہیں یاد کتنا مہنگا تھا کیا نہیں تھا، دنیا کو صرف اتنا پتا کہ نیل آرمسٹرانگ نے یہ جملہ بولا تھا: one small step for man, one giant leap for the mankind۔ انسان کا پہلا چھوٹا قدم ہے لیکن بہت بڑی چھلانگ ہے انسانیت کے لیے۔ اور سارے مشن کا جو ست ہے، جو ایسنس ہے، وہ یہ ہے کہ ری انٹری بہترین انداز سے ہو جائے، یہ دوبارہ زمین میں صحیح انداز سے داخل ہو جائے۔ اگر ایسا ہو گیا تو اٹ مینس دیٹ راکٹ ورکڈ، اسپیس شپ ورکڈ، راکٹ بھی ٹھیک تھا، اسپیس شپس اوریان بھی ٹھیک تھی، اور ان لوگوں نے مل کر اس کو مہارت سے چلایا، ان کو ایکسپیرینس بھی ہو گیا۔ اور یہاں پر جو چیز کی جا رہی ہے کہ اس کے بعد یہ سوال تو نہیں رہے گا کہ اوریان یا راکٹ اڑ سکتا ہے کہ نہیں، سوال یہ ہوگا the question is whether the landers and the cadence and the political will can keep pace. The spacecraft has done its part۔ یعنی اب یہ چاہ رہے ہیں کہ لینڈرز جو ہیں، یعنی مزید جو لوگ ہیں، اسپیس ایکس ہے اور بلو اوریجن ہے امیزون والوں کا، اس سے یہ جہاز وغیرہ لیں گے تاکہ مزید پروجیکٹ آگے بڑھ سکے۔ کیڈنس یعنی ٹیمپو یہ باقی رہے، اسی طرح سے آنا جانا لگا رہے، اور پولیٹیکل ول یعنی جو وہاں کی حکومتیں ہیں وہ ان کو فنڈز وغیرہ دیتے رہیں۔ اگر یہ ہوتا رہے گا تو یہ مشن آگے چلتا رہے۔ لیکن 2028 میں آرٹیمس 3 کے ذریعے مون لینڈنگ وہ کچھ غیر یقینی لگ رہی ہے، یہ ایکسپرٹس کہہ رہے ہیں۔ بہرحال یہ جو آرٹیمس 2 کی سٹوری تھی، دس از اے سٹوری آف سائنس، دس از اے سٹوری آف انسپریشن، بٹ دس از ناٹ دا اینڈ آف دا سٹوری۔ یقیناً یہ سائنس کی ایک بڑی زبردست موٹیویٹنگ سٹوری ہے لیکن یہ اختتام نہیں ہے کہانی کا۔ اور وہ تو کہہ رہے ہیں ایسٹروناٹس کے بہت سی تصویریں ہم نے بھیج دی ہے، بٹ وی ہیو مینی مور پکچرز، وی ہیو مینی مور ویڈیوز۔ ہمارے پاس بہت کچھ ہے بتانے کا، بہت کچھ ہے دکھانے کا۔ ہم جب آئیں گے پریس کانفرنسز ہوں گی، دنیا کے سامنے وہ سارا مٹیریل رکھا جائے گا جو انہوں نے دکھایا بتایا۔ کچھ تو بڑی زبردست تصویریں یہ آپ دیکھ بھی رہے ہوں گے اسکرین پر، ناسا کی طرف سے جو ہائی ریزولوشن پکچرز وہ مون کی شائع کی گئیں۔ اور گلوبر تو یہ کہہ رہا ہے کہ میں جب آؤں گا دنیا ساری زندگی جو باقی رہ گئی ہے اس میں بتانے کے لیے، سکھانے کے لیے میرے پاس تو انف مواد آ گیا ہے۔ اور واقعی ہماری زندگی میں کبھی کبھار یا 5-10 دن ایسے آ جاتے ہیں جو ہمیں بہت کچھ سکھا دیتے ہیں۔ اور ایک بڑا زبردست اور اسپیکٹیکولر ویو وہ ارتھ سیٹ کا ہے، یعنی سن سیٹ ہوتا ہے نا، سورج غروب ہوتا ہے، تو اس جگہ پر زمین غروب ہوتی انہیں دکھائی دی جب یہ پیچھے فار سائڈ آف دا مون کی طرف چلے گئے۔ اس کی تصویر آپ دیکھیں کتنی خوبصورت ہے کہ زمین غروب ہو رہی ہے ان کی آنکھوں سے اگر دیکھا جائے۔ تو جناب جب اپولو گیا تھا خلا میں اور اترا تھا چاند پر، اس جنریشن کو اپولو جنریشن کہا جاتا ہے۔ لوگوں نے ٹی وی پر دیکھا اور اس بات کو سیکھا تو وہ سب ستاروں کی طرف دیکھ رہے تھے، موٹیویٹ ہو گئے تھے۔ اسپیس انجینئرنگ، اسپیس ایجنسی، اسپیس سائنس آج اس کی بڑی قدر ہے، اور آؤٹ آف دا ورلڈ انڈسٹری کے لیے، یعنی دنیا سے دور اس صنعت کے لیے آج لوگ تیار ہو رہے ہیں، اس ڈپارٹمنٹس بنے ہوئے ہیں اس موضوع کے اوپر۔ اور گریٹسٹ گفٹ، بڑا بہترین تحفہ وہ کہہ رہے ہیں ہمیں یہ ملا کہ ہم نے سولر ایکلپس دیکھا، یعنی سورج گرہن دیکھا، اور یہ سورج گرہن صرف ان کے لیے تھا
कैसे कि ये तो पीछे चले गए थे चांद के, और होता क्या सूरज ग्रहण के अंदर कि चांद जो है वो जमीन और सूरज के दरमियान आ जाता है। मैं आपको समझाता हूं, ये चांद है और ये सूरज है, ये जमीन है, ये अर्थ है, ये चांद है, ये सूरज है। ये चांद बिल्कुल दोनों के दरमियान आ जाता है, तो सूरज की रोशनी कम पहुंचती है या बिल्कुल नहीं पहुंचती, तो यहां पर पार्शियल अंधेरा या मुकम्मल अंधेरा हो जाता है। इसको कहते हैं सोलर एक्लिप्स। और ये एस्ट्रोनॉट ये ओरियन कैप्सूल में थे, इन्होंने 54 मिनट्स तक सूरज ग्रहण देखा। जमीन पे तो ये 7 मिनट का होता है, इससे ज्यादा होता नहीं, मतलब मैक्सिमम मैं बता रहा हूं। इनके साथ तो ये हुआ कि ओरियन कैप्सूल वो चांद के पीछे चला गया था। तो जब ओरियन कैप्सूल वो चांद के पीछे चला गया तो दो काम हुए, एक तो सिग्नल ब्लॉक हो गए जो मैंने आपको पहले बताया, दूसरा सूरज इनकी आंखों से छुप गया। 40 मिनट्स का जो ब्लैकआउट हुआ था सूरज, अब इन्होंने सूरज ग्रहण को चांद की इस तरफ से देखा, ये चांद के शेडो जोन में आ गए थे, चांद के साए में आ गए थे, यूं समझिए, और चांद उसका सूरज को ब्लॉक कर रहा था। दैट वॉज फुल ज्योमेट्री, क्योंकि ये इस वक्त स्पेस में थे, इनको नंबर 1 जो चीज मिली दैट वॉज फुल ज्योमेट्री, यानी सूरज, चांद, जमीन और इनका ओरियन कैप्सूल, इनका जहाज, वो सब एक लाइन में आ गए थे। आप इस तरह समझ सकते हैं, ये देखें, ये सूरज है, ये चांद है, ये ओरियन कैप्सूल है और ये अर्थ है, ये सब एक लाइन में आ गए थे। और नंबर 2 लॉन्गर डिस्टेंस है, क्योंकि बहुत दूर थे, इन्होंने बहुत ज़्यादा लंबी देर के लिए वो देखा, जब तक इनका जहाज़ चांद के पीछे रहा ये देखते रहे। और वहाँ एटमॉस्फेयर नहीं है, हवा वगैरह नहीं है, तो उधर क्लियर व्यू आया और उन्होंने ये ओरियन खिड़की, ओरियन जो कैप्सूल की खिड़की थी उससे देखा, और ये 25,000 किलोमीटर दूर थे उस वक्त। क्या आप जानते हैं इस मिशन में कितने लोग शामिल हुए? डिजाइन, वेल्डिंग, असेंबली, लॉन्च, सब कॉन्ट्रैक्टर, सपोर्ट स्टाफ, सबको डाला जाए, सबको, तो तकरीबन 10,000 लोग बनते हैं इसके अंदर। और अब इनका प्लान चेंज हुआ है, आर्टेमिस 3 वो भी लैंड नहीं करेगा इंसानों को लेके चांद के ऊपर, बल्कि आर्टेमिस 4 लैंड करेगा। आर्टेमिस 3 ये डॉकिंग और रानदेवू बनेगा, यानी ये दीगर खलाई जहाजों के साथ मिलेगा, डॉकिंग होगी। स्पेस एक्स और ब्लू ओरिजिन के जहाज भी ये ले रहे हैं ताकि मजीद इसको रिफाइन किया जा सके। आर्टेमिस 4 लैंड करेगा एस्ट्रोनॉट्स के साथ, और जब बात आर्टेमिस 5 तक पहुंचेगी तो चांद को मरी बना देना है, आना जाना, सस्टेन्ड ह्यूमन प्रेजेंस होगी, मून बेस बनेगी, रोबोट्स जाएंगे, लैब्स बनेगी और वहां पर आना जाना शुरू हो जाएगा। नासा के मुताबिक अभी तक 24 अफराद वो चांद की तरफ जा चुके हैं, जिनमें से 12 ने चांद पे वॉक की है, ये सब अपोलो के थे, और इन 24 में से 5 अभी तक जिंदा हैं। पहली बार जो चांद पर गए थे वो इंटेंस कंपटीशन था यूएसए का, यूएसएसआर का, और उसी वजह से वो गए। उसके बाद फिर फाइनेंस और दीगर दिलचस्पियां चेंज हो गई। और अब क्या होने जा रहा है कि अगली बार के लिए तो यूरोप ने अपनी सीट बुक करा ली है, चाइना अपना खुद जहाज बना के 2030 में जा रहा है, और जो रशिया है, रशिया वो भी 2030-31 में चांद पे अपनी बेस बनाना चाह रहा है। किसी ऐसे काम के लिए इंसान को तैयार करना है जो काम पहले किसी इंसान ने ना किया हो, ये एक टास्क है। सूसन वो साइकोलॉजिस्ट हैं जिन्होंने इन चारों एस्ट्रोनॉट्स की ट्रेनिंग की है, 2 साल से ज्यादा अरसा इनकी ट्रेनिंग की गई है, और वो कहती हैं कि जनाब दिस इज अ वेरी बिग मिशन एंड एन इंस्पिरेशन फॉर द एंटायर ह्यूमैनिटी। और ये ट्रेनिंग ICE के नाम से ट्रेनिंग है जो बड़ी टफ है, इसके अंदर कन्फाइनमेंट थी, आइसोलेशन थी, एक्सट्रीम एनवायरनमेंट्स थी, अकेला रखा गया, इनको गारों में भेजा गया, अंटार्कटिका वो जो बर आज़म है जहाँ बर्फ ही बर्फ है वहाँ भी इनको भेजा गया और अकेला रखा गया, इनको तरबियत की गई, हर तरह से इनको सिखाया गया। और इन खलाबाज यानी एस्ट्रोनॉट्स के दिमाग में खास चीज नोट की गई जो आम इंसानों के दिमाग में नहीं होती, इसे कहते हैं कंपार्टमेंटलाइजेशन। इन्होंने दिमाग में खाने बनाए होते हैं, एक खाने में आप डर रख लें, एक खाने में अपना काम रख लें। हम सबको भी ऐसे करना चाहिए। जिम लॉवेल जो कि अपोलो मिशन का कमांडर था, जब उससे इंटरव्यू किया गया कि आप इस कमरे से निकल के मशीन की तरफ जा रहे हैं, खला वो जहाज की तरफ जा रहे हैं, तो आपको डर नहीं लग रहा कि शायद आप कभी इस कमरे में दोबारा ना आ सके, अपने प्यारों को ना देख सके? कहा नहीं, डर नहीं लग रहा। डर लग रहा तो काम करते ही ना। कंपार्टमेंट बना हुआ है, एक कंपार्टमेंट में डर है, एक कंपार्टमेंट में काम करना है। जो काम करने वाला कंपार्टमेंट है वो ज्यादा बड़ा है। तो ये जो जाते हैं चांद पे हंस रहे हैं और बार बार कह रहे हैं इट्स वेरी ब्यूटीफुल, इट्स ऑसम, इट्स वेरी ग्रेट, ये क्या देख रहे हैं कि इनका डर कम है, एंथुसियाज्म ज्यादा है। तो या तो आप चांद पे चले जाएं, या तो आप चांद पे जाने के तरीके सोचने के भी जहाज किसने बनाया, क्या किया, तो कहा हम वो काम करते हैं जो हमने करना है, उससे हमें गर्ज होती है, इससे हमारा दिमाग जो है ना वो बॉयल अप नहीं होता और डिस्ट्रैक्शन नहीं आता। इस वक्त जब ये वीडियो मैं रिकॉर्ड करवा रहा हूं, आर्टेमिस 2 मिशन का सबसे खतरनाक और आखिरी फेज शुरू नहीं हुआ होगा, लेकिन जब ये वीडियो पब्लिश होगी वो स्टार्ट हो चुका होगा। यानी खुद से
अर्थ के एटमॉस्फेयर में ओरियन कैप्सूल को दाखिल करके खुद क्रैश करवाया जाएगा। और यही आर्टेमिस 1 प्रॉब्लम में री एंट्री का प्रॉब्लम आया था। जब मैंने ये रिसर्च की उस वक्त एस्ट्रोनॉट्स ओरियन कैप्सूल के ऊपर चेक्स करने में, लेबोरेटरी टेस्ट में और अपने उस कैप्सूल को सही रखने में कि दोबारा किस तरह अर्थ में एंटर होना है उसमें मसरूफ होंगे। और ओरियन कैप्सूल जिस वक्त जमीन के एटमॉस्फेयर में दाखिल होगा, हमारी ये वीडियो ऑन एयर हो चुकी होगी, उसकी स्पीड होगी 40,000 किलोमीटर फी घंटा और इस स्पीड से ये तेजी से समुद्र की तरफ बढ़ रहा होगा और इसका टेम्परेचर वो 2700 डिग्री सेल्सियस हो चुका होगा, जो कि सूरज के सरफेस, कोर नहीं, सूरज की सरफेस के टेम्परेचर का आधा टेम्परेचर बनता है। 4 लाख किलोमीटर से वापस जमीन पर आना, फिर उस जमीन के अंदर दाखिल होना, ये एक काम है, डेंजरस काम है। वो वैक्यूम है, उसमें इतना लिक्विड फ्यूल नहीं होता कि ब्रेकें लग सके। वो अर्थ के एटमॉस्फेयर को वेपनाइज करते हैं और एरोडायनामिक ब्रेक्स बनाते हैं। और ये वो टेस्ट है जिसे कोई सिमुलेटर गेस नहीं कर सकता। ये तो जब होगा तभी पता चलेगा। आर्टेमिस 2 मिशन ने बहुत से स्टनिंग व्यूज लिए, अर्थ के बहुत खूबसूरत पिक्चर्स ली और एक पिक्चर ऐसी थी जिसमें ऑस्ट्रेलिया और ओशियानिया नजर आ रहा था, जबकि जमीन का उस वक्त एक हिस्सा डार्क था, एक हिस्सा रोशन था। एस्ट्रोनॉट के अल्फाज ये थे, We didn't leave Earth, we choose it। हमने ज़मीन को छोड़ा नहीं बल्कि हमने ज़मीन को चुना है, क्योंकि बाहर जाके हमें ज़मीन की अहमियत का पता चला। We will explore, we will build ships, हम इसको मज़ीद तहकीक करेंगे, नई नई शिप्स बनाएंगे। We will visit again, हम दोबारा आएंगे। We'll make radio astronomy, we will found new companies, we will booster industry। हमने ज़मीन को चुना है, ज़मीन को छोड़ा नहीं। किसी ने बड़ी प्यारी बात की कि जब इंसान ज़मीन से निकला, उसने दूर से ज़मीन को देखा तो देखता है कि ये छोटा सा एक ब्लू और ग्रीन रंग का गोला है जिसके गिर्द ठंड है और अंधेरा है। और ये कितना खूबसूरत है, सोचें, इसमें सहरा हैं, बागात हैं, जंगल हैं, दरिया है, समुंदर है, झरने हैं, फूल हैं और 80 लाख मुख्तलिफ किस्म के जानवर हैं और तकरीबन 4 लाख मुख्तलिफ किस्म के पौधे हैं। और इतनी खूबसूरत ज़मीन को जब दूर जाके देखा तो पता चला कि ये छोटी सी है इस पूरे स्ट्रक्चर के अंदर, पूरे सिस्टम में, लेकिन कितनी कीमती है। और ज़मीन पे एक ऐसी चीज़ है जिसकी हम कदर नहीं करते और वो है दरख्त। यानी दुनिया के अंदर आपको दरख्त मिलेंगे, पूरी कायनात में दरख्त ढूंढ के दिखा दे, दरख्त नहीं है। वेस्ट 76b एक सियारे का नाम है जहाँ पे आग की बारिश होती है, फायर, यानी 2000 सेंटीग्रेड उसका टेम्परेचर हो जाता है और वहाँ पे लोहा भी गल जाता है। और नेपच्यून और यूरेनस वो प्लैनेट्स हैं जहाँ पर हीरो की बारिश होती है, ऊपर से नहीं गिरते, अर्थ के क्रस्ट के अंदर इतनी गर्मी हो जाती है वहाँ। HB 189733b ये एक सियारा है जहाँ पे ग्लास की, शीशे की बारिश होती है। और फिर इस जमीन पे एक इंटेलिजेंट मखलूक है, इंसान, जो कि गहरे समुद्र में जाके भी तस्वीरें लेता है और ऊपर खला में जाके भी तस्वीरें ले रहा है। हो सकता है किसी और सियारे में जिंदगी हो, लेकिन पास नहीं है, वो करीब करीब नहीं है, बहुत दूर हो सकता है हमारी जिंदगियों में वो आए भी ना। तो क्यों ना मिल के इस जमीन को एक खूबसूरत जगह बनाए रहने के लिए।